अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे शहर की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ हर कोई जाता रहता है। तो दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं पेशावर की। पेशावर पाकिस्तान का एक कदीम और तरीकी शहर है जो खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत भी है। ये शहर सदियों पुरानी तहजीब, सकाफत और तमदन का मरकज़ रहा है। पेशावर का शुमार दुनिया के कदीम तरीन मुसलसल आबाद शहरों में होता है। इसकी तारीख हज़ारों साल पर मुतहद है और मुख्तलिफ एतबार में ये शहर अहम तिजारती, सियासी और सकाफती मरकज़ रहा। कदीम तरीक में पेशावर की इब्तदा गंधहारा तहजीब से हुई, जो बुद्ध मत के अरूज का ज़माना था। ये इलाका इस वक्त पुरशापूरा कहलाता था, जिसका मतलब है मर्दों का शहर। अशवाक बादशाह के दौर में बुद्ध मत का अरूज हुआ और यहाँ कई स्टॉप्स और खाना कहीं कायम की गईं। और दोस्तों, सिकंदर आज़म की महमत के बाद यूनानियों ने भी इस इलाके में असरात छोड़े। बाज़ हिंदू यूनानी सल्तनत और कशान बादशाहों ने यहाँ हुकूमत की, जिन्होंने बुद्ध मत को फ़रोग़ दिया। 7वीं सदी ईस्वी में मुसलमान हमला आवारों ने पेशावर का रुख किया। महमूद गजनवी ने इसे फतह किया और बाद ये गजनवी गोरी खिलजी, लोदी और मुगल सल्तनत का हिस्सा बना। मुगल दौर में पेशावर को ख़ास अहमियत हासिल रही, काबिल के साथ एक अहम दरवाजे के तौर पर इस्तेमाल होता रहा। सिख दौर में 1818 में सिख हुक्मरान रंजीत सिंह ने पेशावर पर कब्जा किया और यहाँ अपनी अफवाज तैनात की। सिख दौर में मुसलमानों पर सख्तियाँ की गईं, जिन्होंने मज़ाहमत की शक्ल इख्तियार की। 1849 में पेशावर पर बरतानवी राज कायम हुआ। बरतानवी दौर में शहर को फौज किला बंदियों के तौर पर इस्तेमाल किया गया और यहाँ रेलवे, स्कूल, अस्पताल और दीगर बुनियादी ढांचे कायम किए गए। मौजूदा दौर में क़याम पाकिस्तान के बाद पेशावर खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत बना। आज भी ये शहर अपनी तरीकी हैसियत, सकाफत, बाज़ारों जैसे किस्सा खानी बाज़ार, खानों और मेहमान नवाजी की वजह से मशहूर है। और दोस्तों, पेशावर एक तरीकी, सकाफती और तहजीबी शहर होने के साथ साथ अपने मुनफरिद तर्ज ज़िंदगी की वजह से भी मशहूर है। यहाँ का तर्ज ज़िंदगी पश्तून रिवायात, मजहबी इक़्तिदार, ख़ानदानी निज़ाम और मेहमान नवाजी के हसीन इम्तिजाज पर मबनी है। ख़ानदानी निज़ाम पेशावर में ख़ानदानी निज़ाम बहुत मजबूत है। लोग इकट्ठे रहना पसंद करते हैं और मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम आम है। बुज़ुर्गों का एहतराम, वालिदैन की खिदमत और रिश्तों की कदर यहाँ की मौशरती बुनियादें हैं। पेशावर का खाना बहुत मशहूर है। यहाँ के लोग गोश्त से भरपूर खाने पसंद करते हैं। अगर दोस्तों इनके लिबास की बात करें तो रिवायती लिबास में मर्द शलवार कमीज पहनते हैं और अक्सर टोदार पगड़ी या चित्राली टोपी इस्तेमाल करते हैं। सर्दियों में चादर या शॉल का इस्तेमाल भी आम है। ख़वातीन रिवायती पश्तून लिबास पहनती हैं जो रंगीन और दीदा ज़ेब होता है। पश्तून ज़बान यहाँ की अक्सरियती ज़बान है, लेकिन उर्दू भी खूब बोली और समझी जाती है। अंग्रेज़ी तालीम याफ्ता तबके में आम है। पेशावर के लोग मजहबी और रिवायती इक़्तिदार के हामिल हैं। नमाज, रोज़ा, ईद, मुहर्रम और दीगर इस्लामी त्यौहार नहायत अकीदत और एहतराम से मनाए जाते हैं और लोग ज़्यादातर मेल जोल और गपशप को पसंद करते हैं। बाज़ारों, चाय खानों और कहवा खानों में बैठकर वक्त गुजारना आम है। नौजवान क्रिकेट, फुटबॉल और रिवायती खेल जैसे वर्जकशी या कश्ती में दिलचस्पी रखते हैं। पेशावर का तर्ज ज़िंदगी नहायत गर्म जोश, रिवायती और मेहमान नवाज है। यहाँ के लोग अपने माजी पर फ़ख्र करते हैं और अपनी रिवायत को आने वाली नस्लों तक मुंतकिल करने के ख्वाह हैं। और दोस्तों, पेशावर में रोज़गार और पेशा वराना ज़िंदगी। पेशावर ना सिर्फ तरीकी और सकाफती लिहाज से अहम है, बल्कि ये कारोबार, तिजारत, तलीम और सरकारी व निजी मुलाजमतों का एक सरगर्म मरकज़ भी है। यहाँ के लोग मेहनती और बाहुनर हैं और मुख्तलिफ शोबों में काम कर रहे हैं। पेशावर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान एक अहम तिजारती रास्ता है। यहाँ के लोग सदियों से ताजिर रहे हैं। बोर्ड बाज़ार, कारखानों, मार्केट, किस्साखानी बाज़ार जैसे इलाके तिजारती सरगर्मियों से भरपूर हैं। कपड़ा, क्लीन, हैंड क्राफ्ट, खुश्क मेवाजात और इलेक्ट्रॉनिक्स की तिजारत आम है। कारखानों, मार्केट में अफगान दरामदत भी दस्तयाब होती हैं, क्योंकि पेशावर खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत है। इससे यहाँ मुतअद्दिद सरकारी दफ्तर, महकमे और इदारे मौजूद हैं। पुलिस, सेहत, तलीम, बल्दिया और दीगर सरकारी शोबों में रोज़गार के मौके मौजूद हैं। यूनिवर्सिटियाँ, हस्पताल, अदालतें और वजारतें यहाँ के
عوام کو روزگار مہیا کرتی ہیں۔ نجی شعبے میں اسکول، کالج، بینک، کمپنیاں، میڈیا ہاؤس اور ہسپتالوں میں بھی ملازمت کے موقع موجود ہیں۔ خاص طور پر تعلیم اور صحت کے شعبے میں نجی ادارے بڑی تعداد میں کام کر رہے ہیں۔ نوجوانوں میں آئی ٹی، سافٹ ویئر اور آن لائن فری لانسنگ کی طرف بھی رجحان بڑھ رہا ہے۔ پشاور کے ارد گرد کچھ چھوٹی صنعتیں موجود ہیں، جیسے کہ کلین بافی، دستکاری، فرنیچر سازی اور جوتے بنانے کی صنعت۔ حیات آباد انڈسٹریل اسٹیٹ میں مختلف اقسام کی فیکٹریاں اور یونٹ فعال ہیں۔ دوستوں، پشاور میں محنت کش طبقہ بھی بڑی تعداد میں ہے جو مختلف شعبوں میں کام کرتا ہے۔ رکشہ، ٹیکسی اور ٹرانسپورٹ، تعمیرات، لوہار، ترکھان، بجلی و پلمبرنگ، ہوٹل، قہوہ خانے اور چھوٹے کاروبار جیسے کہ پشاور میں تعلیم یافتہ خواتین تدریس، صحت، سوشل ورک، میڈیا اور دفتر میں کام کر رہی ہیں۔ اگرچہ روایتی ماحول کے باعث ان کی شمولیت دیگر شہروں کی نسبت کم ہے، مگر وقت کے ساتھ ہی رجحان بدل رہا ہے۔ پشاور ایک متحرک معاشی مرکز بنتا جا رہا ہے، جہاں قدیم تجارت کے ساتھ جدید ٹیکنالوجی اور نجی شعبے کے موقع بھی تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ یہاں کے لوگ محنتی اور کاروباری ذہن کے حامل ہیں جو اپنے شہر اور صوبے کی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ اگر پشاور میں تعلیم کی بات کی جائے تو پشاور خیبر پختونخوا کا تعلیمی مرکز ہے، جہاں پرائمری سے لے کر اعلیٰ تعلیم تک کے ادارے موجود ہیں۔ یہ شہر نہ صرف روایتی تعلیم بلکہ جدید سائنسی، ٹیکنیکل، پروفیشنل تعلیم کے میدان میں بھی نمایاں ترقی کر رہا ہے۔ تو دوستو، پشاور تعلیم کے میدان میں ایک نمایاں مقام رکھتا ہے، جہاں جدید اور روایتی تعلیم کا امتزاج دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہاں کے تعلیمی ادارے نہ صرف صوبے بلکہ ملک بھر سے طلباء کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ مستقبل میں اگر حکومتی توجہ اور سہولیات میں اضافہ ہو تو پشاور علم و دانش کا ایک اور بڑا مرکز بن سکتا ہے۔ پشاور ایک قدیم تاریخی اور ثقافتی شہر ہے، جہاں کئی یادگار مذہبی، تفریحی اور قدرتی مقامات موجود ہیں۔ ان مقامات کی سیر نہ صرف دلچسپ تجربہ فراہم کرتی ہے بلکہ شہر کی تاریخ اور تہذیب سے بھی روشناس کراتی ہے۔ جیسے کہ دوستوں، پشاور کا سب سے مشہور تاریخی قلعہ جو شہر کے قلب میں واقع ہے، یہ قلعہ مختلف ادوار میں افغان، مغل اور سکھ حکمرانوں کے زیر استعمال رہا۔ اب یہ پاکستان فوج کے کنٹرول میں ہے، مگر اس کی بیرونی دیواریں اور تاریخی آج بھی زائرین کو متاثر کرتی ہیں۔ پشاور میوزیم یہ عجائب گھر بدھ مت، گندھارا تہذیب، اسلامی نوادرات اور ہندو فنون کے نایاب ذخیرے کا حامل ہے۔ خاص طور پر گندھارا مجسمے اس میوزیم کی خاص پہچان ہے۔ ایسے بہت سے خوبصورت مقامات موجود ہیں جو زائرین کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ پشاور کے مقامات اس کے قدیم ورثے، متنوع ثقافت اور تاریخی عظمت کا عکس ہیں۔ یہ شہر ہر اس شخص کے لیے کشش رکھتا ہے جو تاریخ، فن، ادب، کھانے یا مہمان نوازی سے محبت رکھتا ہو۔ اور دوستو، پشاور پاکستان کے ان چند شہروں میں سے ایک ہے جہاں تاریخ، ثقافت، ورثہ اور مہمان نوازی سیاحوں کو بے حد متوجہ کرتے ہیں۔ یہ شہر صدیوں سے مختلف تہذیبوں اور اقوام کا مرکز رہا ہے، جس کی جھلک آج بھی اس کی گلیوں، عمارتوں، بازاروں اور لوگوں میں دیکھی جا سکتی ہیں۔ پشاور کے لوگ اپنی مہمان نوازی، بہادری، روایت اور ثقافتی وابستگی کی وجہ سے پورے پاکستان میں مشہور ہیں۔ یہ لوگ صدیوں سے مختلف تہذیبوں، حکومتوں اور حملہ آوروں کے گزرگاہ میں رہنے کے باوجود اپنی شناخت، عزت، وقار اور خاندانی نظام کو مضبوطی سے تھامے ہوئے ہیں۔ اور پشاور کے لوگ سادگی، محبت، روایت اور عزت کے علمبردار ہیں۔ ان کا دل بڑا، رویہ دوستانہ اور مزاج مہمان نواز ہوتا ہے۔ ان کی زندگی میں مذہب، ثقافت، خاندانی رشتے اور غیرت کو مرکزی حیثیت حاصل ہے۔ یہ شہر اپنے لوگوں کی وجہ سے ہی زندہ، متحرک اور دلکش ہے۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔